भला होवे बाबे अशरफ आसफ जलाली दा, भला होवे बाबे दा जे चगड़ दियां चगड़ा पीरां विच ते नबी दियां आशकां विच वंड कढ छड्डी ए। बाबे दी कंड पई सुणदी ए, अहले सुन्नत नूं जीण दा वल सिखाया सो, शऊर अता कर छड्डिया सो। पर दोए पासियों पीर थक्कड़ वाले बकरे ना रुस जाण, मेरियां मच्छी ना टुर जाण, मैं कड़े पैण वाले नूं भी नाल रखना है ते मैं बेली बकरे देण वाले नूं भी रखना है। बाबे जलाली दा कसूर सिर्फ ए वे ओने चगड़ दियां चगड़ा पीरां दी भी वंड कड्डी, मुहम्मद दे आशिकां दी भी वंड कढ छड्डी। जम्मे गफीर उलमाए कराम ते सोहणे सोहणे हजूर दे गुलामां दे चेहरे वेख के आं ठर गया। इस आस्ताने ते आउण वाला बंदा, मैं दावे नाल गल करना, जे कोई जरीए कोंदे दिल विच किसे साहबी रसूल दा बुग़ज़ है भी ना ते इंशाअल्लाह बाबे अमीरुद्दीन दे आस्ताने ते आके इंशाअल्लाह सुच्चा दिल लेके जाएगा। मकान शरीफ वाले पीरां दी निस्बत जिहड़ी मैनू मेरे उस्तादा ने दसी है ना, पीर सैयद इमाम अली शाह रहमतुल्लाह अलैह बलेर शरीफ उन्हां दी औलाद तशरीफ फरमाए ते 42 साल उन्हां सांगड़ा इल जुमा पढ़ाया एक मस्जिद के अंदर। पहले पीरां वाली मस्जिद विच मौलाना शेखुल हदीस मौलवी मोहम्मद सदीक साहब नक्शबंदी मुजद्दी रहमतुल्लाह अलैह जुमा पढ़ाते होंदे सन। तकरीर कोई नहीं करनी, मैं बस इन्हीं दी गल्लां ही दो त्रै तुहानूं दसणियां ते तुहाडे कोल कुछ सबक लेना। उत्थे एक ज़ाकिर आया तो तकरीर कर रहा है जी, गल बड़ी सुनने वाली। उन्होंने किसी दसिया भी इत्थे कोई मौलवी सदीक साहब ने ते ओह राफजियां दा सिर लै जांदे, तबाही ला छड़दे। उस कमीने जिहड़ा लफ्ज बोलिया ना जी, वो अज भी मेरे उस्तादा जिवें मैनूं दसिया ते जिवें पिंड वाले भलेर शरीफ वालियां दसिया, अज भी मेरे दिल चूंजी महफूज है, ज़हन च महफूज है। ये मैं 2001 जिहड़ी गल सुनी जी उदों दी दस रहा ते गल है मियां जी पता है कदों दी है, ये 1981 दी गल है। गिनती करो कितने साल बनते हैं। ये जो वाकया पेश आया 1981, 42-43 साल हो गए। उस जाकर ने गल की थी, मैं सुनिया इत्थे कोई मौलवी सदीक है, ये सदीक ते की वो सदीक भी आ जावे तो सानू केड़ा बाहर है। ये गल सुनी मेरे उस्तादा ने ते उन्हां दे हत्थ च उदों भी तलवार अजे भी लाइब्रेरी च उन्हां दी मौजूद है, मैं देखी जियारत की है। आंदे ने भाई वो वाड़ जिहड़ी कंडियां दी आई ना मस्जिद दे अगे ते उस मजलिस दे दरमियान वो बंदे अगर 5-6 घंटे चहन ना तो लकड़ियां इन्नी देर कंडियां वालियां चुकियां जांदियां। सदीक अकबर दा नाम सुन के जज्बात मौलाना सदीक साहब दे वध गए कि वो वाड़ उन्हें इंज छाल मारी जिवें आवाज फरिश्तियां उड़ा के बाबे इंज दे डैक्स दे सामने वो कमीना कुत्ता साहबा नूं भौंक रहा। हजरत साहब ने तलवार इंज मारी, वो तो बह गया थले, उन्होंने कढ़ लिया। उस डैक्स दे 2 टोटे हो गए ते आपने उन्हां दे मैक ते खड़े होके गल की थी। वो सदीक ते बड़े पिछे ने ना हजूर दी बारगाह च बैठे ने, अजे ते उस सदीक अकबर दा गुलाम मौजूद है। जदों तक ये सदीक जिउंदा मुस्तफा दे गुलामां नूं कुछ इस वास्ते बच्चों मैं वल्ला बिल्ला तल्ला बड़े चोटी दे बुजुर्ग दी औलाद तशरीफ फरमाए, आशिके रसूल, आशिके साहबा, आशिके अहले बैत बुजुर्गां दी औलाद तशरीफ फरमाए। इन्हां दे लड़ लगे आ तुहानू इत्थे भी डर कोई नहीं, कबर अशरे च भी डर अल्लाह जानदा। हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह कोल किसे पूछया फना की है ते बका की है, फना की है ते बका की है। आपने फरमाया जदों मेरा जनाजा पढ़ से तेनों पता लग जासी, फना की है तो बका की है। जो जनाजा पढ़िया गया बंदे उड़ीकन लग पे, हुण जनाजा कह पढ़ना है। गल मुड़े जी निखड़ी जिंदा जनाजा का ओ साई आके ते दस रहन भाई ओ फना पईया ता बका पईया, ओ साई साई वाले हो ते साई मरण तो बाद भी संभाल लेंदे ने ते जिदे उत्ते कंड दे हाथ सदीक अकबर दा होवे खुदा इत्थे भी कंड ने लगन देंदा, कबर अशरे च भी कंड ने लगन। सहाबी रसूल दा वशी बिन अरब तो लेके हजरत सैयदना अबू बकर सदीक तक, हजरत अमीर मुआविया तक वशी बिन अरब होए जाए हजरत सैयदना अमीर हमजा दा कलेजा चबाया।
कलेजा बाहर कढ़िया जिसम हजूर ने उन्होंने भी माफ कर दिता ते हजूर दा सहाबी रसूल हो गया। असी उस वशी बिन अरब दा भी हया करने आ। हजरत अबू बकर सदीक तो लेके हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु तक हर सहाबी नबी दे असी गुलाम आ और आले सुन्नत खमान दा हकदार है ही होवे जिदे दिल विच आले रसूल भी बसदी होवे नबी दे यार भी बसदे होवन। जी साडा ईमान है। मैं एक गल सिर्फ इहदे विचों तुहानू सुणानी है, उस तो बाद मैं अपनी तकरीर खत्म कर देनी। बड़ी सोहनी तकरीर जिहड़ी नात बच्चा पढ़ रहा है, यह किताब जिहड़ी है ना ये राफजियां दी है। नजमुल हसन शाह करारवी है, उन्हें किताब लिखी है अहले तशय्युद ज़ाकिर 14 सितारे ते 14 दे नाम ही उन्हें उत्ते मेंशन कीते ने। 14 दे नाम लिखे। ਇਹਦੇ ਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੀ ਵੰਡ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਇਹ ਵੇ, ਇਹਦੇ ਸਫਾ ਨੰਬਰ 103 ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਏ ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਾਹਰ ਪਈ ਕਰਦੀ ਏ, ਦੱਸਦੀ ਪਈ ਏ। ਆ ਮੈਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਏ कि हजरत फातिमा तो ज़हरा ने अस्मा बिनते उमैस से फरमाया कि ऐ अस्मा, जब मुझे मुसलमानों की औरतों की मैयत के ले जाने का तरीका पसंद नहीं है, यानी हजरत फातिमा हजरत अबू बकर सिद्दीक दी बीवी नूं ये दस रही है कि जदों मैं फौत होवां मेरी चार पाई ते मेरी मैयत नूं कोई से गैर दी नजर ना वेखे। ओ भाईया जदों अबू बकर सिद्दीक दा वजूद तेरे सामने आना है ते इस घर दी मुहब्बत अली दे घर नाल सामने आउणी है। तैनू उन्हां दी बिगानियां दी किताब विचों अबू बकर सदीक दे वेड़े दी मुहब्बत अली दे वेड़े नाल मिल जानी है। अबू बकर सदीक दी बीवी ने हजरत फातिमा दी चार पाई भी जनाजे वाली तैयार कीती है ते गुस्ल भी आपने खुद अता फरमाया। ए किताब विच लिखिया है, ए किताब विच लिखिया है। ਇਹਦਾ मतलब है कि जेडे बाग दे रौले पाई वदे ने चबल दियां चबल एवें पाई वदे ने जिन्हां दा प्यार हा ना उदों भी हा और हजूर दे विसाल तो 6 महीने बाद जिंदी चार पाई भी तैयार अबू बकर सदीक दी बीवी कर रही है, जिंदी चार पाई तैयार करके गुस्ल भी अबू बकर सदीक दी बीवी मौला अली दी बीवी बीवी नूं गुस्ल दे रही है हजूर दी बेटी नूं। ਇਹਦਾ मतलब है कि चबल दियां चबलां खबरां गैरां उड़ाइयां ने गलत। अबू बकर सदीक दा बेड़ा अली दे बच्चियां नाल उदों भी प्यार करदा, हां अज भी प्यार करदा। आओ मेरे भाइयों, मैं बच्चियां दा शौक है तो इस गल ला जावा बेटा थोड़ा जिहा नु खोल, बड़ा बुट सौण पिया चलदे, थोड़ा जिहा नु खोल ताकि मैं आसानी दे नाल पढ़ सकां। अल्लाह दी कसम मैं मिंबरे रसूल ते खड़ा हां। मेरा मालिक जिस अबू बकर सदीक दीयां शानां बयान कर रहा है वो मेरा रब पीर अली दीयां शानां बयान पिया करदा है। वो रब ताजदारे सदाकत अबू बकर सदीक दीयां शानां बयान पिया करदा है। मेरा मालिक जदों यारे गार वाल आया ते मेरे मालिक ने ऐलान फरमाया वल्लज़ी जा कुरान पाक सुनते कोई नहीं ना उनके कोल तलीम हासिल करने। कुरान सुन के जे चस नाल सुभान अल्लाह दिओ ना तो दोवें पासों देगा खाण वाले ना लभदे। ओ सुनिया दोवें पासों देगा खाणियां छड्डो, तुहाडे विच कमी किस दी है? यारे गार भी तुहाडे विच, उमरे पाक भी तुहाडे विच, उस्मान गनी भी तुहाडे विच, हैदर करार भी साडे विच, पैंतन पाक भी साडे विच, हक चारे यार ते सारे यार दी आले सुन्नत विच। बल्कि मैं तेज कहूंगा नबी का घराना बड़ी शान वाला है ये आस्ताना, बड़ी शान वाला। हजरात बस मैं गल खत्म करन लगा वा, मेरी आखिरी गल है। ना वड्डा सारा पढ़ लो, सारे पढ़ो बरकत वास्ते, इस नाम नूं हासिल कर लो, बरकत हासिल करो। केड़ा वड्डा सारा लिखिया है। मैं दसन लगा वां ये बाबा जिदा नाम है तुहाडे सामने मेंशन कर रहा वां, एदा नाम हजरत इमाम जाफर सादक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु होवे। मैं दसना वे एदियां रगां विच खूने हैदर करार भी शामिल है, खूने सदीक अकबर भी शामिल है।
ਕਾਲਾ ਜਿਹਾ ਡਬਰੂ ਕੁੱਤੇ ਵਰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਆਂਦਾ ਇਹ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇਰੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਚ ਵੀ ਗੱਲ ਮਨਾ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਵਡਕੀਆਂ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ, 16 ਕਿਤਾਬਾਂ ਫਕੀਰ ਦੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸੈयद ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਜਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਖੂਨ ਸਦੀਕੀ ਅਕਬਰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ, ਖੂਨ हैदर करार भी शामिल है। मियां मुफ्ती तनवीर साहब साहबजादियां सारियां नो तला हसन जलाली साहब जितने उलमा बैठे मैं कदमां ते हाथ रख के सलाम करके गल देवन लगा। हजरत इमाम जाफर सादक दा दद का टब्बर पीर अली दा वेड़ा है, नान का टब्बर हजरत अबू बकर सदीक दा वेड़ा है। आ किताब बेलियां दी है इहदे सफा नंबर 335 दे उत्ते लिखिया आया सुनियो ओए मेरिया भोलिया पीरावां दोए पासियों देगा उजाड़न वालिओ खुदा दा वास्ता है छड्ड दिओ चौलां दी प्लेट ते विकना छड्ड दिओ। जलाली साहब मैं जट बंदा मैनू सरफ ना आवे इत्थे सुनैण दा टाइम कोई नहीं, बस झटके हिसाब नाल पिंड दा माहौल है बस दसना चाहना दोए पासियों देगा ते ना विकिया कर, तेरी मां या भैन को गाल देवे तू आना शामों पहले बदला ले लेना है। ते जिस अम्मा ऐशा पाक दी शान चला सोने ले कुरान दी सूरह नूर नाज़िल फरमा दिती, नबी दा घर भी आला है, नबी दा दर भी आला है। हाँ जी आओ सुनो मेरा वीर, वक़्त दे दामन च वुसत कोई नहीं, आ सुन लो बेलियां दी किताब इस सफा नंबर 335 मैं इस बाबे दा शजरा पढ़न लगा वा। इस तो बाद मेरी तकरीर खत्म, बस मैसेज लै जाओ इस फकीर दे आस्ताने ते आके अल्लाह दा वास्ता उन्हां दी संगत छड्ड दे जिन्हां दे दिल विच हजरत अमीर मुआविया दा बुग़्ज़ होवे, जिन्हां दे दिल विच सदीक़े पाक दी अफजलियत ते कुछ नफरत होवे। मैं जुत्ती ती उस नूं सैयद भी नहीं लिखदा जेड़ा हजरत अबू बकर सदीक दी अफजलियत दा कायल ना होवे। मैनूं राती भी बंदे दसिया फलाना सैयद है पर हजरत अमीर मुआविया दा बुग़्ज़ रखदा है। मैं क्या मैं सैयद कदी ना मन्ना जेड़ा हजरत अमीर मुआविया दा बुग़्ज़ रखे। मैं किया जदों मुहम्मद सीने लाई बैठा है, असी किस गली दे कुत्ते होविए, असी नबी दे यार ते बक बक करिए ते सुनिए, साडा की मान है जिदे ते मुहम्मद अरबी राजी हो जांदा है ओदे ते खुदा दी खुदाई राजी हो। गल लगा निकल जे शेर दी मुड़ काम लम्मा हो जाना है। आ मैं दी त्रीजी लैन उत्ते आ लैन छिकी सिर्फ दसन वास्ते दोए पासों देगा उजाड़न वाले मैसेज सिर्फ इत्थे तक नहीं रहना, बा कोटला शरीफ तक रहना है। ये मैसेज सवेर तक इंशाअल्लाह लखां बंदियां तक पड़ जाना, तो हुण भी लखां च पड़िया पिया। मेरा मकसद सिर्फ जिंदगी इको ही है पढ़न दा। मैं खुद बिजनेसमैन आप फैमिली ना मेरा तल्लक है, बहुत बड़ा बिजनेस अल्हम्दुलिल्लाह मेरा, लेकिन मैनू एक सैयद ज़्यादा ही आखे ओदा क्या तू जो पढ़े हैं आए वाही आस्ते ते ट्रैक्टर आस्ते तू पढ़े। मैं आख्या जी बंदे गल कोई नहीं, इज्जत कोई नहीं करते, तो मैं जेड़े काम में चाहिए ना मैं अपना कारोबार करना ओदा क्या रब तेरे ते वक्त लिया दुनिया तेरा इंतजार करना है, तू कमली वाले दे यारां दे ढोले आखे मियां जी। मैनू सैयद ज़्यादा गल की झटका सैयदा तो क्या सोने नबी दे यारां दे ढोले आखे कर उनका जुमला सैयद अज भी मैनू याद है। जो मैनू करंट लगा ना तो जिन्ना हॉस्पिटल मैनू पता करन गया तो मैं उदों होश च आ गया सा, तो मैनू मिल के ना तो डीकर निकली आंदा शुक्र है तेनू अल्लाह रख ली। पता ही रखिया क्यों ही तू नबी दे नाल सुत्ती होए नबी दे यारां दे ढोले बड़े सोहणे आ ना रब तेन मुड़ जिंदगी अता कर छड्डी। ठक ठक बंद कर पुत्रा इनू प्रॉपर चला, ठक ठक बहुत ज्यादा करदा पे समझ नहीं पिउंदी ते गला लै जी सईदा के तला संजलाली साहब बड़े तकड़े बंदे नहीं बता इत्थे तेरा मैक चीज के बाहर जावे। आओ हजरत हजरत इमाम जाफर सादक अलैहिस्सलाम दे अब्बा जान दा नाम इत्थे चलण दे अगन गयो तो बीड़े भूल जाने। हजरत इमाम जाफर सादक अलैहिस्सलाम दे अब्बा जान दा नाम जग जानदा जमाना जानदा है। मेरी कोई आदत है मैं तकरीर इंज नहीं करदा अगले बंदे 100 ही हो जान कोई नहीं तकरीर तकरीर तीन दिन मुस्कुरा दिया या यार नजर आवे या यार दे यार नजर आ जान चस मैं कर
ایک بار مولویاں پھس گیا بکھی شریف دے نال اور پھس سینج گیا بہنان دے اینجی منہ جی میں 36 وج گئے میں کہنا دی روحاں تے نہیں نکل گئیاں کہتے کرو میں کہ میں یا کرسی تے آیا تو میں والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون پڑھیے تے انہاں دے منہ تے 36 وج گئے میں کیا رلے والے سچا سنی ہوئے مان لو بھی حلالی ہوئے باپ لو بھی حلالی ہوئے او صدیق اکبر دا نام سن کے تے سینہ بھی ٹھر جاندا ہے مدینے والا بھی نظر آوے جی منٹ نہ کھڑا بس مولوی کری بس کری اللہ صداقت صدقے تینوں سلامت رکھے تقریراں دا ٹائم کوئی نہیں نعریاں دا ٹائم ہے انشاءاللہ موڑ پیچھے نعرے 10 کے رکھیا میرا عرض کرن دا مقصد ہے جس بندے نو پہچاننا ہوے کیڑ کرنی ہوے مولوی کیویں دا ہے پیر کیویں دا ہے تے پیڑ کیویں دا ہے نکھیڑا اس طرح ہو جاندا ہے ایک نعرہ تاجدار صداقت ابو بکر صدیق دا مار ایک تاجدار صداقت ابو بکر تو بعد حضرت امیر معاویہ دا نام چلے ایک حضرت حیدر قرار دا نام لے کہ ترما ان دے منہ تے مسکراہٹ آ جاوے سمجھ لویں حلالی ہے نہیں تے ڈی این اے کرا کے ویکھ لا رڑے والا بندہ بھلا ہوے بابے اشرف آصف جلالی دا بھلا ہوے بابے دا جے چگڑ دیاں چگڑاں پیراں وچ تے نبی دیاں عاشقاں وچ ونڈ کڈ چھڈیے بابے دی کنڈ پئی سندی اے اہل سنت نو جین دا ول سکھایا سو شعور عطا کر چھڈیا سو پر دوئے پاسیوں پیر تھکڑ والے بکرے نہ رس جان میریاں مجھی نہ ٹر جان میں کڑے پین والے نو وی نال رکھنا اے تے میں بیلی بکرے دین والے نو وی رکھنا اے بابے جلالی دا قصور صرف اے وے اونے چگڑ دیاں چگڑاں پیراں دی وی ونڈ کڈی محمد دی عاشقاں دی وی ونڈ کڈ چھڈی گل لگا نکل دی پئی ہے بس کریے یار میاں جی کر لویے گل یا بس چ کریے حکم فرماؤ تو میں ترائے لینا سنا لوں میاں جی میرے استاد وہ آئے جدو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا ذکر کردے ہوندے آئے نا میں کئی باری دھیان دیتا مینوں انج لگدا با استاد زمین تے کوئی نہیں موجود کوئی نہیں میاں صاحب وہ کیفیت ہوندی آئی اوئے 14 باری حضرت ابو بکر صدیق دی وقت وصال تک آپ نو زیارت ہو چکی آئی اور آج بھی کوئی صدقے دل نال انہاں دے مدار تے جاوے نا سنگ لاہل سید محفوظ حسین شاہ صاحب نال آپ دا انج یارانہ اور این سینے نہ سینہ لا کے آپ نو میں کئی باری ویکھیا ہے این جو تے چادر لے کے عطا کرنے مکان شریف والے بابے دا فیض دیندے جی بڑا بہرحال حضرات وقت کافی ہو جائے گا پیچھے علماء کرام تے حضور دے غلام بڑے آؤ حضرات ہن سنو میں جملہ پہلے بول گیا وہ اجاز قادری صاحب علی رضا بھائی خطیب تے آ بیٹھے نے میں تے وچ آٹے چ لون بھی نہیں گلاں نہ کرنیاں تقریراں تے سورہ ناج سننیاں حضرت امام جعفر صادق دا میں دسیا ہے داد کا ٹبر کیڑا تے نان کا ٹبر کیڑا ہے آؤ سن لو فقیر بیلیاں دی کتاب وچ پیا دسدا ہے آ کریم نبی دا غلام تانوں سچی گل دس رہا ہے 14 ستارے دا مصنف کون ہے سید نجم الحسن شاہ قراروی اے پیا لکھدا ہے بیلیاں او سجنوں سنو میرے ویرو اور رافضیاں دی کتاب وچ لکھیا ہے حضرت امام جعفر صادق دے ابا جان دا نام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام ہے حضرت امام محمد باقر ابے جان دا نام حضرت امام زین العابدین امام زین العابدین رضی اللہ عنہ دے والد دا نام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ امام حسین دے ابا جان دا نام حضرت مولا علی شیر خدا ہے او بخت والے نے لوگو جینا دا نعرہ لے گیا ہوئے کرنٹ پیا دیندے خدا دا نام میں تجے مسے بچیاں او جندا کو میں پیچھے گھر بھاگ جاواں او بختاں والے نے لوگوں جنہاں دا نعرہ ویکھو مولا علی دا نے لکھ خدا دا خوف کرو کیڑے یارے لگی ہوئے نعرہ حیدری سونیا باہر نالے ٹھڑ تے کھلوتے تے نالے انج کر کے کھلوتے او بختاں والے لوگو جنہاں دا نعرہ
جن جی مفتی تنویر صاحب دے آستانے تے خواجہ امیرالدین ولی قطب کامل دے آستانے تے وہ جنے علی علی نہیں ہوندی رب کعبہ دی قسم ہے علی علی کر دئی ہووے جدے تے صدیق پاک بھی راضی ہووے زہرا بھی راضی ہووے لو جی امام جعفر صادق دی اماں جان دا نام حضرت ام فروا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ام فروا دے بابے دا نام جناب قاسم جناب قاسم دے بابے دا نام محمد اور محمد دے بابے دا نام تاجدار صداقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے اوے کوٹلا شریف چونا لیو میرے کریم نبی دے غلاموں آج تو اے دل چید پھر کر کے جانا ہے اساں دوئیں پاسے دے گا نہیں اجاڑ نہیں اساں کڑے پان والیاں دے یار نہیں اسی انہاں دے یاراں جنہاں نال یاری پیر علی بھی لائی ہوئی ہے صدیق اکبر نے بھی لائی ہوئی ہے حضرت ام فروا دے بابے دا نام حضرت قاسم قاسم دے بابے دا نام جناب محمد جناب محمد دے بابے دا نام تاجدار صداقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے ہن سمجھ لو جس بابے دا میں تعارف دتا ہے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اے دا نانکا ٹبر کیڑا ہے تے دادکا کیڑا ہے کتاب سجنا دی دے وچوں میں دس چھڑے آئے وہ بیگانے دیاں کتاباں وچوں اہل سنت دا عقیدہ واضح نظر آ رہا ہے ابو بکر صدیق دا دادکا ٹبر حضرت امام جعفر صادق دا دادکا ویڑا پیر علی دا ویڑا ہے نانکا ویڑا ابو بکر صدیق دا ویڑا نہیں جاندا زمانہ عظمت صدیق دی جے مننا ہے تو خدا نو مننا ہے مصطفیٰ نو مننی پوے گی تینو امامت صدیق دی مننی پوے گی تینو امامت صدیق ماشاء اللہ دے ولیاں دا قرب دل وچ رکھو جڑا کسی اللہ دے ولی دے نیڑے نہیں نہ لگایا اون دے کول بو آوندی بدبو آوندی پاویں جیڈے بھی عطر منگ لا لوے جیڈے ہی پرفیوم بارو منگ لوے اللہ دی قسم ہے جڑے اللہ دے ولیاں دے سنگ لگے ہے انہاں دے رب دل بھی صاف کر چھڑدا ہے قبراں بھی صاف کر چھڑدا ہاں جی پر منو اونوں جنوں اعلی حضرت منایا ہے چگڑ دی چگڑ کو بوٹی پیا پیندا تو انہوں آکھی نا تیرا پیر بوٹی پیندا تو چگڑ دی چگڑ ہتھی پی جاندا میرے پیر دے بارے نالے اس بوٹی پیتی ہوندی نالے لورے چوندا تو پیر دی گل برداشت کردا نہیں آندا میرے پیر دے بارے چ گل نہ کری میں کیا قاری وحید صدیقی یہی گل سننا چاہندا ہے سمجھانا چاہندا ہے جڑا بوٹی پیر والا پیر دا مرید گل نہیں سندا تو اس پیر تے لڑ لگ گیا نہ میں تر جانا ہے جنہاں نو لڑ محمد آپ لائی بیٹھا ہے اج بھی روزے تے ستے ہوئے نو بہرحال بھائیو یہ تے گلاں سرکار دے یاراں دیاں حضور دی آل دیاں ساری عمر مکڑیاں کوئی نہیں اساں ہی مکنا ہے انہاں گلاں مکنا حضور نو پتہ کئیاں کالیاں چٹیاں بگیاں کتیاں بھوکنا میرے یاراں تھے حضور نے اپنی ظاہری زندگی اچھی بلا تمثیل و تمثیل حضور سمجھان واسطے صرف گل کروں گا ہاں حضور نے ابو بکر تے عمر دا ہاتھ مدینے دی گلی وچ پھڑ کے کھڑے کیتے اٹھ اٹھ لاما ایک باری اٹھ ہاتھ چھات دے سنا لو جی حدیث پاک سنا چڑیے اور مال کی دے اج کو ٹیشو دیو کو مال جو لے گئے اج کے ٹیشو جو موک گیا پڑ مفتی صاحب دا بندہ بڑا پلٹے اس کال سارا ہی ڈبا مکا چھڑیا پنڈی بٹنی ہر سیکنڈ تو بعد 6 ٹیشو ربلیٹ کے دیندا رہیا ساڈا بندہ او بیٹھا نہ اس گڈی چ ٹیشو آندا ٹیشو مال چلو بہرحال ہاں جی مدینہ سمجھان واسطے گل بڑی میں سناؤں گا تواڈے بابے دی آستانے این مدینے دی گلی وچ حضور آ رہے ہیں سجے ہاتھ وچ ابو بکر پاک دا ہاتھ ہے
हत्थ हजरत उमर पाक दा हत्थ है मदीने दी गली है जदों सहाबा डिठा ते मुस्कुरा गया कि सोनिया चुंडी बहुत सोहनी पाई है मेरे करीम नबी दुमा दे हाथ चा के फरमाया हा कदा नुबासु यौमल क़यामा जिवें आज जोड़ी नाल आई है हशर दे दिहाड़े भी जोड़ी है ओ कालू खा के आओ ओ सोने नबी पाक दुनिया च हाथ फाड़ के दस छड़िया इन्हां नाल यारी मुहम्मद लाइए जिन्हां नाल यारी मुहम्मद लावे ओ नहीं त्रुटदी लजपाल फरीद नु तोड़ दे नहीं जिंदी बाह फड़ लैण ओनू छोड़ दे नहीं ए लगियां तोड़ निभा देंदे रामा विच कदी किसे नु वे छोड़ दे नहीं आ कदा नुबास यौमल क़यामा फिर हजूर ने फरमाया अना अव्वल मन तनशकुल कबर सुम्मा अबू बकर सुम्मा उमर फरमा मेरे गुलामों याद रखिया जिवें आज जोड़ी नाल आई हशर दे दिहाड़े भी जोड़ी है मैं नाल होसी हशर दे दिहाड़े सब तो पहले मैं मुहम्मद दी कबर खुलसी फिर मेरे यार सिद्दीक पाक दी फिर मेरे यार उमर पाक दी हजूर जिउंदियां अपनी सारी जिंदगी दे अंदर ऐलान फरमा छड़िया जिन्हां नु मैं हाथ च हाथ दे लिया ना इन्हां दा हाथ हुण मुहम्मद नालों छुड़ा कोई आओ मेरे बेलियो बस गल हम खत्म करिए ले यार हवाले रबी दे ते मेले ने चार दे उस दिन दी मुबारक गोसी जिस दिन फिर वली अल्लाह दे मर्दे नाही ते करदे पर्दा पोसी की होया जे दुनिया उत्तू जांदे नाल खामोशी अल्लाह पाक इन्हां गल्लां ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए अल्लाह हजूर दी आल हजूर दे सहाबा इकराम सब दा अदब एहतराम औलिया कामिल सालिहीन दा अदब ते कुर्ब नसीब फरमाए मेरी तुहाडी सब दी हाज़री कबूल फरमाए आमीन व मा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए तहकीक नाराए हैदरी नाराए गौसिया ताजदारे खत्म नबुव्वत ताजदारे खत्म मासूमियत हर सहाबी नबी हर सहाबी